खुशबू का इस्तेमाल, एक तो ज्यादा करें और इन तीनों खुशबू में से इंतखाब करें। हमारे जो इस वक्त दिल के अमराज और झटके और जहनी तनाव दबाव, जिसको टेंशन, डिप्रेशन और बहुत से मसाइल की बुनियादें, जहां और बहुत सी चीजें हैं, अवामिल हैं, वहां एक खुशबू खुद ना लगाना है या लगाना है तो उसका इंतखाब ठीक नहीं है। मैं कहता हूं लगाएं, जरूर लगाएं। अरब गरीब से गरीब जो है वो अपने पैसे जमा करेगा और खुशबू जरूर लगाएगा। अरब बहुत खुशबू लगाते हैं, इसलिए अरब में अरबों खरबों का आज भी कारोबार खुशबू का है और पूरी दुनिया में खुशबुएं जाती हैं। तो खुशबू का इस्तेमाल, गुलाब एक, दूसरा खस, तीसरा फवाके कहते हैं फलों को असल में। ये खुशबू का इस्तेमाल अपनी जिंदगी में करें। मुझे एक अरब ने खुशबू लगाने का तरीका बताया था, तालिब इल्म सीखता हूं। उसने कहा खुशबू उठाएं, यहां लगाएं, फिर इसको ऐसे और ऐसे करें और यहां लगाएं, जो आपके गले मिले उसको भी खुशबू आए। तो खुशबू का इस्तेमाल सोच समझ के भी इस्तेमाल भी करें। जो बंदा खुशबू का इस्तेमाल करेगा, रिस्क उसकी तरफ ऐसे आएगा जैसे आबशार से पानी। अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों? आप दो चीजों को ग़िज़ा दे रहे हैं। देखें, खिलाने पिलाने वाले को अल्लाह खिलाता है, न पिलाता है। आप दो हस्तियों को ग़िज़ाएं दे रहे हैं खुशबू इस्तेमाल करके। बात मेरी खत्म हो गई, उसके बाद आपको कोई सवाल होंगे तो। दो हस्तियों को ग़िज़ाएं दे रहे हैं, जिन्नात जो नेक औलिया जिन्नात हैं, उनकी कई ग़िज़ाएं हैं। नेक औलिया जिन्नात की ग़िज़ा खुशबू है, फरिश्तों की ग़िज़ा खुशबू है। आप उनको ग़िज़ाएं दे रहे हैं, वो आपकी हिफाजत पे आ जाएंगे, आपका साथ देंगे, आपके ऊपर छांव करेंगे। मैं मुख्तलिफ रिवायात का आपको मजमूआ बता रहा हूं और वो आपके लिए मुआमिन, मुखलिस और दोस्त साबित होंगे जो खुशबू का इस्तेमाल होगा। कोई सवाल इस दौरान अगर हाँ, फेफड़ों को तकवियत और सफाई, सिगरेट पीने वाले, मैंने अर्ज किया कि इंजीर जो है और नाक में तेल डालना जैतून का। मैंने एक साहब को देखा, बहुत बड़े शिकारी थे, वो उनके साथ दो चीजें साथ होती थी। एक छोटी सी डब्बी, उसमें वैसलीन थी। मैं कहा ये क्यों? सादा वैसलीन, ये क्यों? कहा नाफ भरने के लिए। नाफ को जो बंदा खाली रखेगा, भूखा रखेगा, वो जिस्म की आंखें भी ज़ाय कर बैठेगा, दिमाग भी ज़ाय कर बैठेगा, हुस्न भी ज़ाय कर बैठेगा, जवानी भी ज़ाय कर बैठेगा। जो नाफ को भूखा रखेगा, उसकी एक वजह है। नाफ कहती है मेरे साथ बेवफाई ना कर, माँ के पेट में मैंने तेरे साथ वफा की थी, अम्मा के पेट में ग़िज़ा नाफ के जरिए जाती थी और हमने नाफ के साथ दगा किया, धोखा किया या गफलत की। नाफ। और दूसरा, वो साथ क्या करते थे, उनके पास ड्रॉपर था, उस पर तेल था। वो कहते थे मैं नाक में हमेशा तेल डालता हूँ और कान। तो ये चीजें इस्तेमाल करें फेफड़ों के लिए, जिस्म के लिए, सेहत। कोई सवाल आपका? सर जज़ाकल्लाह खैर। वो आपने पाँव दबाने का कहा, अपने जिस्म को 5 मिनट देने हैं, अगर बेगम के दबाने हो तो कितने मिनट देने हैं सर? क्योंकि खादम है ना, 50 के ऊपर हूँ, मैंने बसना है उसके घर सर। आपने उसके घर बसना है सर? 50 के ऊपर है ना, 50 के नीचे बेगम बसती है, 50 के ऊपर मर्द बसता है सर। अच्छा, ये राज आज खुला है सर। तो मैंने बसना है, बल्कि सभी बसते हैं जो 50 के ऊपर चला जाता है सर। अच्छा, सब बसते हैं सर? सब बसते हैं, जान माल की हिफाजत सर। तो उसके बेगम के पैर कितनी देर दबाने हैं सर? एक सवाल है कि वालदा के घुटनों में तकलीफ है, तो उसमें अर्ज ये है कि उनके घुटनों में तकलीफ है वालदा के। 3 चीजें बताऊंगा, 3 चीजें। एक बहुत बड़ा वजीफा है, छोटा सा। जो बंदा रुकू से उठने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द के बाद सिर्फ 5 कलिमात पढ़ेगा, हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी, कभी माजूर नहीं होगा। जोड़ों के दर्द मैंने जब से बताना शुरू किया है, दुनिया का कुछ लोग हैं जो बकरी से जुड़े हुए हैं,
اتنا زیادہ اتنے فائدے اس کے کمالات اور اتنا زیادہ اس کے برکات دیکھیے نا. معذور لوگ گھٹنوں کے مارے ہو گئے, ختم ہو چکے ہیں. ایک تو یہ گھٹنوں کے لیے. دوسرا گھٹنوں کے لیے ایک ٹوٹکا ہے, وہ بہت میں بتاتا ہوں اور اس کے اور بڑے فائدے ہیں. چھوٹی الائچی اور میتھی دانہ, یہ دونوں نبوی غذائیں ہیں, نبوی دوائیں, غذائیں نہیں نبوی دوائیں ہیں. میتھی دانہ, میتھے بھی کہتے ہیں, میتھی دانہ جو اچار میں ڈالتے ہیں, اور چھوٹی الائچی سبز, چھلکا سمیت پیسنی ہے. ایک چٹانک وہ لے لیں, ایک چٹانک وہ لے لیں, باریک پیس لیں, آدھا چمچ یا ایک چمچ صبح شام, چند دن چند ہفتے. یہ تو بے اولادی کے لیے بہت زبردست ہے, گھٹنوں کے لیے اور بڑی اس کے فائدے ہیں, ہماری عقل کی نیٹ پہ پڑے ہیں. اور تیسرا زیتون کا تیل مالش کریں, انشاءاللہ گھٹنوں کے لیے بہت مفید ہے. خالد صاحب. بہت شکریہ صدر صاحب. ایک مرتبہ پھر آپ نے جو ہے راجہ صاحب نے حضرت صاحب کو جو ہے وہ مدعو کیا یہاں پہ دوستوں کے ساتھ, بالخصوص تاجروں کے ساتھ اور صنعت کاروں کے ساتھ گفتگو کرنے کا, اور ان کی جو فیملیز ہے ان کے ساتھ کرنے کا. تو وکٹر صاحب کو بھی آج آپ ماشاءاللہ ساتھ لے کے آئے. آپ کی جو ساتھی ہیں, تو میری بھی ایک مجھے بھی شرف حاصل ہے کہ میں آپ کا ہمسایہ بھی ہوں اور آپ کا جو ہے خادم بھی. ہماری سوسائٹی کے چیئرمین بھی ہیں. میں صرف خادم ہوں جی. تو میری گزارش, ہاں جی اچھا یہ نام نہیں خدمت کی. اچھا جی. تو بہرحال صدر صاحب کا سوال تھا, میں آپ کو تھوڑی سی رہنمائی اس میں کر دیتا ہوں. صدر صاحب نے بولا کہ بیوی کے کون تھے, یہ پوچھ لیا جائے کہ پہلے والی یا دوسرے والی, یہ بھی ضروری ہے, پھر ہم اگلی بات کریں گے. اچھا جی حضرت صاحب, میرا سوال جو ہے آپ سے یہ کہ ماشاءاللہ آپ کے بہت سے جو ہے دنیا آپ کو پہچانتی جانتی ہے, القابات ہیں ماشاءاللہ, اس میں شیخ الوظائف جو ہے وہ بھی پیش ہے. تو آج جو ہے طب نبوی کے مطابق آپ کا جو ہے غذائی معاملات کے اوپر اور صحت کے معاملات کے اوپر جو ہے آپ کا درس جو ہے وہ بڑا ہم مستفید ہو رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ وظائف کے ساتھ بھی ہمیں کوئی, کیونکہ ہم لوگ بہت ہی ضعیف قسم کی سوچ رکھتے ہیں اور آسان معاملات کو جو ہے رکھتے ہیں. جی میرا سوال یہ ہے کہ میرا آسان سے ہم لوگ چاہتے ہیں بس فٹافٹ چٹاپٹ میں ہو, تو کوئی وظائف بھی ساتھ ساتھ بتا دیں جس سے فٹافٹ آمدنی ذرائع اس میں اضافہ رہے اور ہماری مالی مشکلات میں بھی تاجروں کو آسانی رہے. بہت آج کل کے حالات. اترا تو آسٹریلیا مسجد اسٹیشن پہ ایک مسجد ہے, چوک, آسٹریلیا چوک. پرانا ایک بندہ تھا, آسٹریلیا گیا تھا, پھر اس آسٹریلیا بینک بھی بنایا تھا, آسٹریلیا چوک بھی, کوئی پرانا بندہ تھا. خیر میں نے وہاں نماز پڑھی, اور نماز کے بعد باہر نکلا تو بھوک لگی, تو میں نے کچھ پھل لے لوں. ایک سائیکل والا کھڑا تھا, اس نے سائیکل کے پیچھے ٹھیلا لگایا ہوا تھا, چھابا باندھا ہوا تھا, اس کے بعد پھل تھے, لیا. اس کی حالت دیکھی میں نے کہا اگر میں تجھے ایک چیز بتا دوں تو سارا دن کھلا پڑتا رہے. پڑھا ہوا ہے, کرے بالکل تھوڑا سا. میں نے اسے ایک چھوٹی سی دعا لکھ کے دے دی. میں نے کہا سارا دن اس کو پڑھتے رہو, سارا دن کھلا پڑھتے رہو. بس اسے سمجھائے, اس کے فائدے بتائے, اس کے نتائج, اس کی برکات, اس کے کمالات, تھوڑا سا اس کو میں نے وقت دیا. کیوں؟ ایک درویش فرماتے ہیں کہ انسان کی حالت بھی ایسے ہے کہ بکری کو ڈنڈا دکھاؤ بھاگ جائے گی, گھاس دکھاؤ آ جائے گی. انسان کو نفع دکھاؤ, نفع دکھاؤ تو پھر انسان کرتا ہے. میں نے وہ دعا تھوڑی سی مختصر سی ہے, مسنون دعا ہے, وہ بتا دی. اچھا اس کے اندر سچی طلب تھی. وہ اصل میں ہوتا سچی طلب اور یقین پہ ہے. اگر سچا جذبہ ہو, سچی طلب ہو اور یقین ہو تو دعا وہ چیز بہت فائدہ مند ہوتی ہے اور بہت نفع دیتی ہے.